लुकमानी दवाखाने से मैं आपका दोस्त हकीम लुकमानी। आज हम आप तमामी ऐसे दोस्तों की खिदमत में कि जो औलाद की दौलत से महरूम हैं, या ऐसी बहन बेटियों की खिदमत में जिनकी गोद औलाद की दौलत से महरूम है और औलाद की दौलत से उनकी गोद खाली है, लेकर के आए हैं एक ज़रूरी वीडियो। इससे कबल के महिलाओं में हमल क्यों नहीं ठहरता, क्यों गर्भ उनके धारण नहीं करता, आपकी खिदमत में वीडियो नशर की जाए। दिल की गहराइयों से तहे दिल से हकीम काजी नईम अहमद आप तमामी प्रिय दोस्तों की खिदमत में और अपनी बहन बेटियों की खिदमत में प्यार भरा सलाम अर्ज़ करता है। आदाब जहीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, प्यारी बहन बेटियों, बच्चों के बगैर घर का आंगन सूना सूना होता है और सबकी आस और तमन्ना होती है कि काश शादी के बाद जल्द अज जल्द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे इस सूने घर को और सूनी गोद को, सूने आंगन को खुशियों से भर दे और हमको औलाद की नेमत से मालामाल कर दे। दोस्तों, जब किसी की शादी होती है और शादी के 1 साल 2 साल बीतने के बाद, गुजरने के बाद, 2 3 4 साल जब गुजर जाते हैं और फिर भी तमाम कोशिशों के बावजूद औलाद नहीं होती, तो इसी को बांझपन कहा जाता है, इसी को नामर्दी कहा जाता है और इसी को अक्र कहा जाता है। दोस्तों, अगर गर्भ हमल ठहरने में आपको हर माह नाकामी का सामना करना पड़ रहा है, तो यकीनन मियाँ बीवी के अंदर ज़रूर बिगाड़ होगा। हर माह मियाँ बीवी और ससुराल वाले दोनों को, परिवार वाले इस उम्मीद पर सब्र किए रहते हैं कि काश हमारे बहू बेटे को ज़रूर कामयाबी मिलेगी और हम शिद्दत के और मुद्दत के इंतज़ार के बाद ज़रूर अपने बच्चों की ज़बान से औलाद की खुशखबरी सुनेंगे। लेकिन दोस्तों, हर माह मियाँ बीवी और ससुराल और मैके वालों को मायूस होना पड़ता है। मेरे दोस्तों, अगर आप अरसा दराज से औलाद की दौलत से महरूम हैं, तो हो सकता है कि आपके अंदर, आपकी मर्दानगी में, आपके शुक्राणुओं में कमी हो, शुक्राणु बेजान हो, या सीमन पतला हो, या आपका सीमन, आपका वीरज मनी आपकी सड़ रही हो, बेकार हो गई हो, जैसे कि खीस होता है, फटा हुआ दूध होता है, या आपके शुक्राणु नील हो चुके हों, या आपकी पत्नी के अंदर अंडे नहीं बन रहे हों, या गर्भाशय के अंदर रहम सूजन हो, या गर्भाशय का टेढ़ापन हो, तिरछापन हो, या कमज़ोरी हो। बहरहाल दोस्तों, इस बात का पता तो उस वक्त ही लगाया जा सकता है जब दोनों से बातचीत हो, या नब्ज़ तशख़ीस के ज़रिए या अल्ट्रासाउंड के ज़रिए से मालूम किया जा सके। अब बात करते हैं कि हमल क्यों नहीं ठहरता। नंबर 1, मनी सीमन का गाढ़ा ना होना। नंबर 2, सीमन के अंदर का कीड़ा कमज़ोर हो जाना जो कि गर्भाशय तक नहीं पहुंच सकता। नंबर 3, स्पर्म में कम अज़ कम 2 करोड़ सेहतमंद ताकतवर कीड़ों का मौजूद होना। नंबर 4, गर्भाशय के अंदर न ज़्यादा गर्मी हो, ना ही ज़्यादा सर्दी हो, यानी गर्भाशय का माहौल बिल्कुल मोतदिल होना चाहिए। अगर औरत के गर्भाशय में गर्मी बहुत ज़्यादा है, औलाद के कीड़े मर जाते हैं, और अगर गर्भाशय के अंदर न ज़्यादा गर्मी है और ना ही ज़्यादा ठंडक है और फिर भी गर्भ नहीं ठहरता, तो ज़रूर वर्म रहम की शिकायत होगी। या गर्भाशय में रसूली सिस्ट गांठ होगी, या ऐसी महिलाओं को यूरिन इन्फेक्शन भी हो सकता है, या आतिशक सुजाक का मर्ज भी हो सकता है। अलावाजी संभोग के बाद तकरीबन 13-14 दिनों में जरासीम और औलाद का कीड़ा गर्भाशय में दाखिल होता है और जाकर अपना घर बनाता है। अगर कीड़ा निहायत कमज़ोर होगा तो हरगिज़ गर्भाशय में दाखिल नहीं हो सकता है, क्योंकि कीड़े को, स्पर्म को लंबा सफ़र तय करना पड़ता है, जो कि रास्ते में ही मर जाते हैं। ऐसी औरतें जिनको हद से ज़्यादा मोटापा हो, वो भी औलाद से महरूम रहती हैं,
یہ MC وقت پر ٹھیک طریقے سے نہ ہونا، یا لیکوریا سفید پانی کی شکایت کا ہو جانا، یا بچے دانی کا باہر آ جانا اترنا، جس کو عربی میں شقاق الرحم کے ناموں سے یاد کیا جاتا ہے۔ دوستو جب پروش سمبھوگ کرتے ہیں تو 3 سے 5 ملی میٹر سیمن گربھاشے میں داخل ہوتی ہے۔ اگر سیمن بے جان اور پتلا ہے تو بھی ہرگز گربھ نہیں ٹھہر سکتا ہے۔ اچھے سیمن میں 30 سے 40 کروڑ جراثیم ایک بار میں خارج ہوتے ہیں۔ ان میں کچھ طاقتور ہوتے ہیں اور کچھ کمزور، لنگڑے اور لولے بے جان ہوتے ہیں۔ دوستو گربھ دھارن کرنے کے لیے مرد کے سیمن میں کم از کم 2 کروڑ صحت مند طاقتور جراثیم یعنی اولاد کے کیڑے موجود ہونا ضروری ہے۔ لیکن اگر کیڑوں کی تعداد تو پوری ہے لیکن کیڑے نہایت ہی کمزور ہیں تو ایسی حالت میں حمل نہیں ٹھہرتا۔ اگر ٹھہر بھی گیا تو حمل کے اندر لڑکی کی پیدائش ہوگی، کیونکہ ان کمزور جراثیم پر بیوی کے طاقتور جراثیم غالب آ جاتے ہیں، جس کی وجہ سے لڑکی کا جنم ہوتا ہے، لڑکی کی پیدائش ہوتی ہے۔ یعنی عورت ایک زمین کی طرح سے ہے اور مرد ایک کسان کی طرح سے۔ کسان زمین میں جو بھی دانہ ڈالے گا، جیسا ڈالے گا ویسے ہی پھل نمودار ہوگا۔ یعنی اگر رحم کے اندر 2 اسپرم داخل ہوتے ہیں تو 2 بچے پیدا ہوتے ہیں، اور اگر 3 داخل ہوتے ہیں تو 3 بچے، اور اگر 4 یا 5 اسپرم داخل ہوتے ہیں تو 5 بچے پیدا ہوتے ہیں۔ بہت ساری عورتوں کو، جیسے آسٹریلیا کے اندر یا ہندوستان کے کئی ویڈیو آپ جو ہے گوگل پر دیکھ سکتے ہیں، سرچ کر سکتے ہیں، ایک وقت میں ایک گربھ میں ان کو 3 4 5 بچوں کا بھی جنم ہوا ہے۔ بہرحال دوستو، اگر آپ عرصہ دراز سے اولاد کی نعمت سے محروم ہیں تو آپ کے اندر ضرور بالضرور خامی ہوگی۔ اس خامی کو تبھی درست کیا جا سکتا ہے جب آپ ہم سے سمپرک کریں گے یا تشخیص کر دیں گے۔ دوستو ہم 1996 سے لے کر کے شکرانوں کی کمی، نامردی سنتان، بچے پیدا نہ ہونا، اس کا الحمدللہ گارنٹیڈ علاج کر رہے ہیں، اور ہزاروں مریضوں پر ہم نے اپنے نسخے کو، اپنی دوائی کو آزمایا، الحمدللہ 95% کامیابی ملی ہے۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اپنا علاج خود کریں، خود ہی دوا بنائیں، خود ہی نسخہ بنائیں، تو آپ پریشان نہ ہو، نسخہ آپ کی خدمت میں ہم حاضر خدمت کر رہے ہیں۔ لیجیے نسخہ سماعت فرمائیں۔ نمبر 1، تخم قنب۔ تخم قنب 10 گرام، کشتہ مرجان 10 گرام، کشتہ مروارید 10 گرام، سد سلاجید 10 گرام، شیولنگی 10 گرام، کشتہ سنگ جراحت 10 گرام، ریش برگد 10 گرام، شیر بدگر 250 گرام۔ تمامی دواؤں کو باریک کر لیں، پاؤڈر بنا لیں، اور شیر برگد جو کہ برگد کا دودھ ہے 250 گرام لیں، اور اس کے اندر یہ تمامی دواؤں کو ایڈ کر لیں، اور اس کو سکھانے کے بعد میں دانہ نخوت کے برابر گولیاں بنا لیں۔ 1 گولی صبح، 1 گولی شام استعمال کریں۔ انشاءاللہ اللہ رب العزت اس نسخے کی برکت سے آپ کو چاند جیسا لڑکا عطا فرمائے گا۔ دوستو اگر آپ حضرات اولاد کی دولت سے محروم ہیں اور جگہ جگہ پر علاج کرا کر تھک چکے ہیں، مایوس اور پریشان ہو چکے ہیں، تو آپ کو گھبرانے کی، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہمارے یہاں 1996 سے لے کر آج تک دیسی جڑی بوٹی کے دوارا گارنٹیڈ علاج کیا جا رہا ہے۔ ہمارا موبائل نمبر ہے 9917571125، اور ہمارا پتہ ہے لقمانی دواخانہ، ٹھاکر دوارا، ضلع مراد آباد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ سے گزارش ہے کہ میری ویڈیو کو تمامی دوستوں تک، ایسے دوستوں تک جو اولاد کی نعمت سے محروم ہیں، ان تک پہنچائیں۔ اللہ حافظ۔